बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जुर्म, क्राइम के कितने अंसर हैं? ये जुर्म करने बुनियादी तौर पे जुर्म के 3 अंसर हैं। बेसिकली क्राइम के तीन स्टेजेस हैं, 3 उसके मुकामात हैं। तीनों अपनी अपनी जगह अहमियत रखती हैं, मगर कानून की नजर में बुनियादी तौर पर जुर्म के 3 अंसर हैं। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं असलम परवेज को यूट्यूब चैनल पर और फेसबुक पर। आप देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। जुर्म के बुनियादी तौर पर 3 अंसर हैं, 3 एलिमेंट्स हैं। पहला, जुर्म करने का इरादा हो, नियत हो, इंटेंशन हो। और दूसरा, जुर्म करने की तैयारी हो, वो जुर्म करने के लिए प्रिपेयर हो, वो जुर्म करने के लिए तैयार हो। और तीसरा है कि जुर्म का इर्तिकाब हो, जुर्म हो गया हो, जुर्म कर चुका हो, जुर्म उससे सरजद हो चुकी है। इसमें जुर्म करने का इक़दाम भी शामिल है, जिसे इक़दाम जुर्म कहते हैं। यानी प्री प्लान अगर कोई जुर्म करता है तो उसको कानून की नजर में जुर्म कहलाएगा वो, और जुर्म करने वाले को मुजरिम कहा जाता है। कोई मुल्जिम जुर्म का इर्तिकाब करता है। अगर कोई मुल्जिम, कोई शख्स, मुल्जिम का मतलब एक्यूज होता है, मुल्जिम का मतलब मुजरिम होने से पहले, यानी कोर्ट जब डिक्लेयर कर दे कि ये शख्स मुजरिम है, तभी जाकर के उसको मुजरिम कहा जाएगा। अदरवाइज जब तक कोर्ट में केस चल रहा हो, जब तक कोर्ट में केस जो है वो प्रोसीड हो, तब तक उसको कानून की नजर में, लुगत की जुबान में, पढ़े लिखों की जुबान में मुल्जिम कहते हैं। जब कोई मुल्जिम जुर्म का इर्तिकाब कर ले, जुर्म वो कर चुका हो, इंटेंशनली, इरादतन, मकसदतन, किसी मकसद के लिए जुर्म कर चुका हो, तो वो उन तीनों मस्कुरा, ये जो हमने तीनों बात की है, यानी जुर्म करने का इरादा हो, जुर्म करने की तैयारी हो और कदम उठा चुका हो और जुर्म का इर्तिकाब हो चुका हो। जब कोई मुल्जिम, तो ये तीनों मराहिल के बाद उसको जुर्म कहा जाएगा, उस फेल को, उस अमल को जुर्म कहा जाएगा। जब तक किसी जुर्म के इर्तिकाब के लिए इरादा, इंटेंशन, मकसद, नियत ना हो, उस वक्त तक जुर्म अदम वजूद में रहेगा, यानी लटका हुआ रहेगा। आसमान से गिरा, खजूर में अटका, ऊपर से गिरा, बीच में फंसा, खंबे में फंसा। ये मिसाल के लिए दी जा रही है, लेकिन नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, हर वो कौम जो आज तरक्की के ऊपर है, उनको मालूम है ये सारी बातें। हर वो कौम जो तरक्की चाहती है, जो ख्वाहिशमंद है कि उसे तरक्की मिले, उस पर लाजिम है कि वो अपने बुनियादी हुकूक, कानून और आईन और माशरे की रोशनी में, यानी कानून उसको हक दे रहा हो, आईन उसको हक दे रहा हो, माशरा उसको हक दे रहा हो, तो तरक्की
तरक्की याफ्ता, फ्यूचर के लिए तरक्की याफ्ता यानी तरक्की पजीर लोगों की ये अलामत है कि वो उनको मालूम होता है कि उनको आईन ने क्या हक दिया, उसको अल्लाह ने क्या हक दिया, उसको बंदों ने क्या हुकूक दिए, इसका उसको इल्म होता है। और यही मकसद, इन्हीं मकसद के पेश नजर हम वीडियो बनाते हैं। जो कुछ हम जानते हैं, हमारा नजरिया ये है, जो कुछ हमारे सीने में है इल्म और तजुर्बे की रोशनी में, वो हम कब्र में लेकर ना जाएं, उससे पहले कि लोग हमें कब्र में उतार दें। हमारी ख्वाहिश है कि वो चीज जहां से हमने हासिल की है, वो इल्म और वो तजुर्बा, अमल के नतीजे में एक चीज वजूद में आती है। वो वजूद को इल्म कहते हैं, और वो अमल को जो हम कर रहे होते हैं, वो अमल को कंटिन्यूसली यानी अगर जारी है, अगर कंप्लीट हो गया तो वो तो उसका फजल मिल गया, वो तो उसका रिजल्ट मिल गया, वो तो उसको सिला मिल गई। तो जब तक वो अमल आप कर रहे होते हैं, उसी को कहते हैं कि हम तजुर्बे के मराहिल से गुजर रहे हैं। जब कंप्लीट हो गया वो कुंदन बन गया। लेकिन फिर भी इल्म और अमल को हासिल करना और अमल करते रहना, ये जिंदगी, ये जिंदा लोगों की और जिंदा कौमों की अलामत है। तो यही वजह है बुनियादी, जिसकी वजह से हम वीडियो बनाते हैं और इस टेक्नोलॉजी से फायदा उठाते हैं, वीडियो बनाते हैं और लिखते हैं वेबसाइट पर। आज के इस दुनिया में बहुत आसान है, अब मोहताज कोई किसी का नहीं है, अगर वो चाहे तो हमारा एक वेबसाइट है लीगल राइट्स एक्टिविस्ट। तो आपके कानूनी जो हुकूक है उसके ऊपर हम कॉलम लिखते हैं कि आपको रियासत ने क्या हुकूक दिए हैं, यानी कंट्रीज में, जिस स्टेट में, जिस मुल्क में आप रहते हैं, उस मुल्क में आपका कोई हक तो होगा ना, वो हक क्या है। ऐसी ही वीडियो के लिए देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, ताकि आप भी हमारे साथ इस कार्य खैर में शरीक हो जाएं। तो मैं बात कर रहा था कि जुर्म के 3 उनसर हैं, 3 अनासिर हैं, 3 उसके एलिमेंट्स हैं। पहला, जुर्म करने का इरादा हो, दूसरा जुर्म करने की तैयारी हो, और तीसरा इक़दाम जुर्म हो, यानी कर चुका हो वो जुर्म। जुर्म में कोई अगर जुर्म कानून और नियत, जुर्म करने, जब भी कोई जुर्म यानी वो चीज जिसको माशरा बुरा समझती हो और कानून में भी उसकी सजा हो, वो अमल, उस अमल को जुर्म कहते हैं। तो जब कोई जुर्म कर चुका हो, इर्तिकाब जुर्म किया हो, इर्तिकाब जुर्म यानी कर चुका हो वो जुर्म, और जबकि उस जुर्म में कोई तैयारी ना हो, अगर कोई जुर्म अचानक किसी से कोई जुर्म हो गया, यानी कानून शिकनी हो गई, यानी सजा होने वाला, जिसमें सजा मिलती हो, वो अमल उस शख्स से हो चुका हो, उसके लिए ना वो नियतन करे ना तैयारी की हो। अचानक आप कहीं मार्केट में हैं, झगड़ा हो गया, झगड़े के नतीजे में कोई जख्मी हो जाता है, झगड़े के नतीजे में कोई खुदा न ख्वास्ता मर जाता है, हलाक हो जाता है, तो उसको कानून की नजर में जुर्म यानी अमलन जुर्म तस्वर नहीं किया जाएगा। गो के उससे एक गलती हुई है, एक जुर्म उसने किया है, मगर उस जुर्म की सजा उतनी नहीं होगी जितनी कसदन, इरादतन, नियतन, तैयारी के साथ कोई मुजरिम ने जुर्म किया हो। अगर तैयारी है
تو مکمل اس کو سزا ملے گی 302 کی. اگر تیاری نہیں ہے تو اس کو سزا تو ملے گی لیکن وہ سزا نہیں ملے گی جو سزا نیتن اور تیاری کے ساتھ اس نے جرم کیا ہو. مگر اس کے باوجود ان باتوں کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر بازار میں، اسکول، کالج، یونیورسٹی یا ایوان میں اگر کسی نے کوئی جرم کر دیا تو اس کو سزا نہیں ہوگی مگر ہلکی پھلکی سزا. ایک تو قانون کی نظر میں ایک یہ جرم ہے جو عملاً کیا ہو، اور جو نیتن نہ ہو، جو تیاری کے ساتھ نہ کیا گیا ہو، جس کے لیے قصد نہ ہو، جس کے لیے پلاننگ نہ کی گئی ہو، وہ جرم مگر آپ ثابت کریں گے کہ یہ چیز غلطی سے ہم سے ہو گئی ہے. تو غلطی کی ٹوٹلی معافی تو نہیں ہے لیکن غلطی میں سزا جو ہے اس میں تھوڑی سی لچک قانون نے دی ہے. اچھا، ایک ہے قانون کی نظر میں جرم اور ایک ہے سماج کی نظر میں جرم. جیسے ہمارے سیاستدان معذرت کے ساتھ جو جرم کرتے ہیں اس کی وجہ سے ہمارا ملک کمزور ہو رہا ہے. ان سیاستدان اور مراتی یافتہ اور کرمنل جو بااختیار لوگ ہیں جن کے اثاثے بے انتہا ہے، جن کے اثاثوں کا کوئی منی ٹریل نہیں ہے، مگر کوئی قانون نہیں ہے کہ ان کو پکڑا جا سکے. پکڑنے کے لیے ضروری ہے قانون کی نظر میں کہ شہادتیں ہو، ایویڈنس ہو، گواہی ہو، پروف ہو، تب ہی جا کر کے وہ جرم اسٹیبلش ہوگا، تبھی جا کر کے وہ لوگ پکڑے جائیں گے جنہوں نے یہ جرم کیا ہو، جنہوں نے یہ جرم کیا ہے. لیکن آج کے اس دور میں جرم کرنے والا اداروں سے زیادہ عقل مند، ہوشیار، سمجھدار، پلانر ہوتا ہے. جرم آپ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جرم کرنے والا پکڑا نہیں جاتا لیکن جو حادثاتی طور پر اس جگہ پر پایا جائے، ہمارا معاشرہ، ہماری پولیس والے، ہمارے لا انفورسمنٹ ڈپارٹمنٹ، ہمارے ادارے ان کو پکڑ کر کے جیل میں ڈال دیتے ہیں تھرو کورٹ. سب سے پہلے تو کورٹ کے علاوہ ہی ایسی چیزیں، کورٹ کے علاوہ ہی وہ پولیس اسٹیشن یا ادھر ادھر بیچارے ان کی زندگی تمام ہوتی ہے، نہ پروسیڈنگ ہوتی ہے عدالتوں میں، اور اگر عدالت میں پروسیڈنگ بھی ہوتی ہے تو اس کے لیے قانون کا خزانہ چاہیے، عدالتوں کے اخراجات، وکیلوں کے اخراجات، اداروں کے اخراجات کو سہنے کے لیے. تو جرم سے سزا ملتی ہے، جرم کرنے سے سزا ملتی ہے، مگر جرم کو ثابت کرنا پڑے گا پروسیکیوٹر کو. جرم کو ثابت کرنا پڑے گا مدعی کو. آج کل تو مدعی بھی پولیس والے خود ہی بن رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے ارشد شریف شہید کا جو ایف آئی آر سپریم کورٹ کے آرڈر پر درج کیا گیا، اس میں بھی مدعی پولیس والے. عمران خان پر جو حملہ ہوا اس پر بھی مدعی پولیس والے. اس کے علاوہ جتنے بھی، اس کے علاوہ ضیاء الحق کو شہید کیا گیا اس کے بھی مدعی پولیس والے. تو یہ اسی معاشرے میں ہوتا ہے جس معاشرے میں لوگوں کو ان کا قانونی آئینی حق معلوم نہ ہو. اچھا، اب ایک کوشچن ہے ساتھ ہی ساتھ کہ اگر حق معلوم ہوتا ہے اس کے باوجود اس پر کیوں ظلم زیادتی ہو رہی ہے؟ جیسے عمران خان کو معلوم ہے، وہ ہم سب سے زیادہ باخبر ہے،
علمی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، چونکہ زندگی کے بہت سارے تجربوں سے گزر کر وہ کندھن بنے ہیں، لیکن ان کے ساتھ بھی انصاف نہیں ہو سکا۔ میں صرف قانونی بات کر رہا ہوں۔ وزیر آباد میں ان پر حملہ ہوا، اس کا FIR کا مدعی بھی عمران خان کو ہونا چاہیے، اور جو دوسرا شخص شہید ہوا اس کے بیوی بچوں کو ہونا چاہیے، اور جو لوگ زخمی ہوئے 12 13 14 وہ جو زخمی ہے وہ اس کے مدعی ہونے چاہیے۔ یعنی 3 4 5 10 FIR کٹ سکتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی نہیں ہو سکا۔ اس کی بھی وجہ ہے، میں پھر اپنی جگہ آتا ہوں کہ وہی قومیں ترقی کیا کرتی ہیں، وہی قومیں نظام بناتی ہیں جن قوموں کے افراد اپنے قانونی، آئینی، اخلاقی حقوق سے واقف ہوں۔ ایسی ہی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل سے جڑ جائیے، ہمارے ٹیم ممبر بنیے۔ فیس بک اور یوٹیوب پر آپ ہمارے ویڈیوز کو دیکھیے، شیئر کیجیے اور کامنٹس کیجیے، آپ سے رابطہ کیا جائے گا۔ اپنا اور اپنے حقوق کا، اپنا اور اپنی ذمہ داریوں کا احساس کیجیے، اپنا اور اپنی ذمہ داریوں کا احساس رکھیے۔ اسلم پرویز کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔